अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे जो आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर का एक मौक़िफ़ है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के बारे में। शुरू दिन से जब से ये तहरीक है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो आवाम को लीड कर रही है और दिन ब दिन उसकी जो मकबूलियत है वो आवाम के अंदर बढ़ती जा रही है। इस हवाले से जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर का शुरू दिन से मौक़िफ़ था कि ये एक बैरूनी एजेंडा है, आज़ाद कश्मीर की जो सियासी सूरत-ए-हाल है और यहाँ पे अफरा तफरी फैलाने के लिए बैरूनी एजेंडे पे काम किया जा रहा है। फिर साथ साथ हमने देखा कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के बारे में जो हुकूमती वज़रा हैं हुकूमत की जानिब से और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि आज़ाद हुकूमत को और यहाँ की जो पार्लिमानी निज़ाम है उसको नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत आज़ाद कश्मीर मुख्तलिफ़ तरह से जो है ना वो इस तहरीक के हवाले से अपने बयानात जारी करती रहती है। आज हमारे साथ इस हवाले से बहुत ही मकबूल और अहम शख्सियात यहाँ पे मौजूद हैं। आइए इस हवाले से उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त सरदार अजाज एडवोकेट साहब मौजूद हैं। सरदार अजाज एडवोकेट बार एसोसिएशन हजीरा के साबिक़ सदर हैं। माजी के अंदर इनका तल्लुक हुक्मरान जमात JKPP से रहा है। मौजूदा ऐद के अंदर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के साथ मुतल्लक़ हैं। प्रोफेशनल लाइफ के अंदर इन पर एक बार कातलाना हमला भी हो चुका है। तजिया निगार हैं, मुख्तलिफ़ तहरीकों के अंदर जो है वो हमेशा से पेश रहे हैं। मैं इनसे आज के जो मौजूदा ऐद है इस हवाले से बात रखूँगा। तो ये इनका एक तारफ़ है, तो मैं इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। इनसे पूछूँगा, चूँकि इनका तजिया है, तजिया निगार है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर। आज़ाद साहब, आपको वेलकम कहते हैं। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो मौजूदा सूरत-ए-हाल है इस हवाले से दो बयानियाँ हैं, एक हुक्मरान तबके का बयानिया है और एक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का बयानिया है। क्योंकि आप इस तहरीक के अंदर मुतहर्रिक हैं तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? सबसे पहले मैं जनाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो ऑफिस में तशरीफ़ लाए। जहाँ तक है दो बयानिए इस वक्त तक जो सामने आए, एक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का है और दूसरा हुक्मरान तबके का। हुक्मरान तबके का जो बयानिया मेरी जिस में जो सामने आया है वो अपने जो 78 साला 75 साला जो ऐब है जो कौम को धोखा देते रहे हैं उसको छुपाने की आड़ में जॉइंट एक्शन कमेटी के लिए ये कहा गया है कि कोई बाहर से फंडिंग हो रही है, यहाँ से निज़ाम लिपटा जाएगा, ये जमहूरियत ख़त्म हो जाएगी। ऐसी जमहूरियत जो नौजवानों के लिए रोज़गार का कानून नहीं बना सकी, ऐसी जमहूरियत जो यहाँ आज़ाद कश्मीर के अंदर एक फैक्ट्री नहीं लगवा सकी, इस जमहूरियत की ज़रूरत क्या है? दूसरा, माजरीन की जो सीटें हैं वो तो बोझ है अवाम पे, इससे इनको क्या ख़तरा है? दरअसल ये सरासर अपना जो इनका जो असल चेहरा है जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने पब्लिक के सामने लाया कि अपने लिए इन्होंने रोज़गार का कानून बना लिया और पब्लिक के नौजवान जो पढ़े लिखे नौजवान हैं उनका मुस्तकबिल क्या है? वो बैरून मुल्क जाके या तो बंद पेटी में वापस आते हैं या बीमारी का जो है वो एक मजमुआ बन के वापस आते हैं। इन्होंने आवाम को ये दिया, इसलिए इनका ये बयानिया गलत बयानिया है। इन्हें अपना फ्यूचर नज़र आ रहा है, लोग इनको पत्थर मारेंगे, लोग इनको इलाके में घुसने नहीं देंगे, इसलिए कि ये सहूलतकारी उनकी कर रहे हैं जिन्होंने इनको बिठाया हुआ है, आवाम के ये नुमाइंदे नहीं हैं। अच्छा अजाज साहब, इस सारी सूरत-ए-हाल के अंदर आप क्या समझते हैं? कोई पॉजिटिव कोई इस तरह का कोई मामला आज़ाद कश्मीर के अंदर होने जा रहा है? क्या ये पिछले 75 से लेकर जो असम्बली थी इसके अंदर कोई तब्दीली मुमकिन है? सर, इस वक्त जॉइंट अवामी एक्शन जो कमेटी है ये आवाम की आवाज़ है। अगर तो 12 सीटें ये ख़त्म कर देते हैं, जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के जो मुतालबात हैं मानो उनको तस्लीम कर लेते हैं तो ये जमहूरी सिस्टम चलना चाहिए और ये चलता रहेगा और इसमें बेहतरी आती जाएगी। और मेरा तो ये मौक़िफ़ है कि एक असेंबली मेंबर की जो तनख्वाह है वो गवर्नमेंट प्राइमरी टीचर के बराबर होनी चाहिए, फिर जाके खिदमत का पता चले कि ये खिदमत करने आ रहे हैं। अच्छा, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ये कह रही है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि पार्लिमानी सियासत के अंदर हुक्मरान तबका उनको ये दावत दे रहा है कि आप पार्लिमानी सियासत के अंदर आए, इलेक्शन लड़े और तब जाके पार्लियामेंट के अंदर आकर चेंजिंग की बात करें, तो क्या कहते हैं इस बारे से? जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी कहती है हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। मैं थोड़ा इस पर तफजात रखता हूँ, क्योंकि सियासत जो है वो इबादत है और इबादत से कैसे इनकार किया जा सकता है?
تو یہ جو طبقات ہیں جو باپ دادا پھر آگے چل رہی ہے تسلسل، اس میں جو رکاوٹ ہے جو ان کو روکے گی وہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے، اور مستقبل میں مجھے جو لگ رہا ہے کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ایک طاقت کی صورت میں عوام کی آواز بن کے سیاست میں بھی رول دے گی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ میرے ساتھ ایک اور معروف شخصیت ہیں، پیشے کے لحاظ سے یہ بھی وکیل ہیں، جانے پہچانے جاتے ہیں سردار واجد علی ایڈوکیٹ، جموں کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اندر شروع دن سے متعلق ہیں، اس سے قبل بھی یہاں کی جو تحریکیں ہیں ان کے اندر بھی ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ میرا ان سے بھی یہی سوال ہے کہ جو یہاں پہ دو طرح کے بیانیے جو ہیں وہ یہاں پہ چل رہے ہیں، اس حوالے سے واجد علی ایڈوکیٹ صاحب آپ کا کیا موقف ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو موجودہ تحریک ہے، یہ تحریک بنیادی طور پر گزشتہ 78 سالہ جو محرومیاں ہیں ان کی وجہ سے یہ تحریک منظم ہوئی ہے، اور اس تحریک کے منظم ہونے میں اور اسے عوامی پذیرائی ملنے میں پچھلے 78 سال سے جو حکمران طبقات کی کرپشن ہے، یہاں پہ جو تعمیر و ترقی کی صورتحال ہے، غربت ہے، جہالت ہے، فرقہ واریت اور تعصب کو جو فروغ دیا گیا، ان تمام ایشوز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ تحریک جو ہے 2023 میں شروع ہوئی۔ اس سے پہلے بھی چھوٹی موٹی تحریکیں چلتی رہی اور بہت جلد اس نے عوامی پذیرائی حاصل کی۔ اس تحریک نے اپنے پلیٹ فارم سے جدوجہد کرتے ہوئے، جموں کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم سے جدوجہد کرتے ہوئے، اس نے دو بڑی ڈیمانڈز یہاں پہ جو یہاں بجلی کے بلات کے حوالے سے تھا، اور دوسرا جو ہے یہاں پہ آٹے کی سبسڈی کے حوالے سے تھا، یہ مطالبات منظور کروائے۔ اور پھر ایک اور مطالبہ تھا جو کہ یہاں پہ ایک صدارتی آرڈیننس لایا گیا تھا، اس آرڈیننس کے خاتمے کے لیے اس تحریک نے جو ہے بنیادی کردار ادا کیا، اور آج یہ تحریک جو ہے ایک پاپولر موومنٹ کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ اور حکمران طبقات جو کہتے ہیں کہ یہ تحریک جو ہے یہاں کے پارلیمانی نظام کو جو ہے اس سے نقصان پہنچے گا، اس سے پارلیمانی نظام کو نقصان نہیں پہنچے گا، بلکہ پارلیمانی نظام کی آڑ میں حکمران طبقات جو کرپشن کرتے رہے، جو لوٹ مار کرتے رہے، جو بڑی بڑی مراد جو ہے وہ حاصل کرتے رہے، ان مراد کے خاتمے کے لیے ہے، اس کرپشن کے خاتمے کے لیے ہے، اور اس لوٹ کسوٹ اور اقربا پروری کے خاتمے کے لیے ہے۔ یہ خطرہ جو ہے یہ اس لوٹ کسوٹ کے عمل کو ہے، اس سے پارلیمانی نظام کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ہم یہاں کے پارلیمانی نظام کو اور اسٹرینتھن کرنا چاہتے ہیں، اسے اور صاف اور شفاف بنانا چاہتے ہیں، تاکہ یہاں کے لوگوں کے ووٹ کا تقدس جو ہے وہ برقرار رہے، اور تحریک جو ہے یہ مزید دن بہ دن مضبوط ہو رہی ہے۔ اور اس تحریک کو مد نظر رکھتے ہوئے حکمران طبقات یہاں پہ غیر قانونی اقدامات اٹھا رہے ہیں، جن غیر قانونی اقدامات کے نتیجے میں یہاں پہ افراتفری پھیلتی ہے۔ اچھا واجد صاحب، جو آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں اور دیگر جو وزراء ہیں وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو پارلیمنٹ کے اندر آنا چاہیے، اسے سیاست کرنی چاہیے، اسے انتخابات کے ذریعے جو ہے نا چیزیں جو ہیں وہ چینج کرنی چاہیے، تو کیا کہیں گے؟ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی تو کہتی ہے کہ ہم غیر سیاسی ہیں۔ نہیں، جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ غیر سیاسی نہیں ہے، بلکہ مکمل طور پر سیاسی عمل کا حصہ ہے، اس لیے کہ یہی مسائل ہیں جن کو بنیاد بنا کر جو ہے وہ سیاست کی جاتی ہے ان کے حل کے لیے۔ لیکن یہ ہے کہ یہ عوامی تحریک ہے، اور اس عوامی تحریک میں تمام سیاسی جماعتوں کے لوگ، چاہے وہ قوم پرست جماعتیں ہیں، ترقی پسند جماعتیں ہیں، یا دیگر جو جماعتیں ہیں، ان کے لوگ جو ہے مل کر جدوجہد کر رہے ہیں۔ یہ عوامی ایکشن کمیٹی ہے، یہ کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہے۔ جس طرح حکمران طبقات کہتے ہیں جی کہ یہ آ جائے میدان میں، آ جائے جی یہ الیکشن لڑے، بھائی یہ الیکشن اگر کہیں مستقبل میں کہیں جا کر جو ہے انہوں نے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا اور کوئی ایک جماعت بنانے کا فیصلہ کیا تو وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن اس وقت یہ وسیع تر عوامی مفادات کی خاطر جو ہے وہ ایک پاپولر موومنٹ ہے۔ یہ کسی ایک جماعت کی نہیں ہے، کسی ایک نظریے کی نہیں ہے، کسی ایک سوچ اور فکر کے گرد یہ موومنٹ نہیں گھومتی، بلکہ یہ یہاں کی جو 78 سالہ محرومیاں ہیں ان کے خاتمے کے لیے ہے۔ اور ہم الیکشن میں اس وقت بہرحال کوئی فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ ناظرین، آزاد کشمیر کے اندر جو موجودہ تحریک ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی تحریک، اس کو بہت کم عرصہ ہوا ہے، لیکن دوسری طرف جو موجودہ اسمبلی ہے جسے آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر بھی کہا جاتا ہے، اس کی ایک طویل ہسٹری ہے۔ مختلف ادوار کے اندر یہاں پہ شخصیات جو ہیں وہ ہر حلقے سے منتخب ہو کر اسمبلی میں پہنچتی رہی ہیں،
तरक्याती फंड्स और बजट इस्तेमाल करती रही हैं अपने अपने हल्का जात के अंदर, लेकिन जब हम यहाँ के लोगों का मयार ज़िंदगी देखते हैं, यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर को देखते हैं, तो हमें मायूसी का सामना करना पड़ता है। और सबसे बड़ी बात जो है यहाँ पर रोज़गार के मौके नहीं हैं। तो ये एक जागीरदारी अहद की तरफ हमें जो है वो इलाका दिखाई देता है। तो इस हवाले से यहाँ पे अगर कोई तहरीक है तो हम उम्मीद रखते हैं कि जो मौजूदा असम्बली है, जो मौजूदा स्ट्रक्चर है, जो 4000 मरबा मील का ये इलाका है, ये दुनिया के अंदर रोल मॉडल बने और यहाँ के जो लोग हैं उनका मयार ज़िंदगी बुलंद हो। तो हम उम्मीद रखते हैं कि जो मौजूदा असम्बली है वो किसी बेहतरी की तरफ जाएगी, ना कि ख़ात्मे की तरफ जाएगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।